अक़वाम मुत्तहिदा में पाकिस्तानी मिशन की नुमाइंदा साइमा सलीम का भारत को भरपूर जवाब। कहा, जम्मू कश्मीर भारत का ना कभी था ना कभी होगा। भारत ने कश्मीर पर जाबिराना कब्जा कर रखा है। एक हाथ में कटोरा, दूसरे हाथ में आतंकी फैक्ट्री की चाबी लिए घूम रहे पाकिस्तान ने फिर से भारत के खिलाफ दुनिया के मंच से रोना धोना शुरू किया। फिर क्या था, भारत ने यूनाइटेड नेशन की भरी सभा में पाकिस्तान की वो जोरदार धुलाई की कि अब वो घबरा गया है। You called Pakistan, your neighbor, the epicenter of terrorism. Well, I did it again today without using the word Pakistan. Yes, and this doesn't sound very diplomatic, does it? No, because you are a diplomat doesn't mean you are untruthful. I could use much harsher words than epicenter. आप कैसे देखते हैं, एक तो लीडरशिप भी हमारी अमेरिका में मौजूद हो, लेकिन डिप्लोमेटिक आइसोलेशन इस हद तक चली गई है। तार साहब, एक बड़ी हैरानगी की बात है कि पिछले 7 दिन से पाकिस्तान के जो वजीर आज़म और वजीर खारजा अमेरिका में है, लेकिन किसी अमेरिकी शख्सियत जो कि हुकूमत में उनसे मुलाकात नहीं हुई। पाकिस्तान भारत का जो ताल्लुकात हैं बड़े कॉम्प्लेक्स हैं, और इसमें ये कहना कि पाकिस्तान ले तो लाल से काम ले रहा है, या हम भारत के साथ अमन नहीं चाहते, या हम ताल्लुकात को ख़राब रखना चाहते हैं, मेरे ख्याल में ये ज़्यादती है एक लिहाज से। दिल चाहता बंदा नहर में कूद के मर जाए, कभी कभी दिल चाहता टावर से गिर के मर जाएं, कभी कभी जा रहे रक्षा चलाते जा रहे रक्षा ही मार दें किसी के अंदर। इतने आवाज़ार हो गए हैं। इतनी नाउमीदी क्यों है? तो पाकिस्तान में रह क्या गया है? क्या रह गया है? कुछ रह गया? कुछ भी नहीं रह गया। सो ओरिजिनली ये हमारी एक तो फॉरेन पॉलिसी नहीं है। फॉरेन पॉलिसी यही है जहां से पैसा मिलता है हम उनके साथ अटैच होते हैं, ये फॉरेन पॉलिसी है। अंडर दीज सर्कमस्टेंसेस, और इस वक्त पूरी दुनिया में शोर है आपके इकोनॉमिक स्टेबिलिटी के बारे में, और उसके बाद आपकी पॉलिटिकल स्टेबिलिटी के बारे में। नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है YouTube चैनल बॉर्डर पार पर। दोस्तों, हंसी आती है कि बार बार पाकिस्तान यूएन और यूएसए में जाकर कश्मीर के बारे में बात करते हैं, भारत के विरोध में बात करता है, लेकिन खुशी की बात है कि कोई भी देश इनके पक्ष में बात करने के लिए तैयार नहीं है। उनके मुंह पर बार बार तमाचा पड़ता है, फिर भी यह खाली होकर के गए हैं। पाकिस्तान के विदेश मंत्री, प्रधानमंत्री और वहां पर बैठकर खा पी रहे हैं, सो रहे हैं और लगातार भारत के खिलाफ जहर उगल रहे हैं। इधर हमारे विदेश मंत्री जयशंकर साहब यूएसए में पाकिस्तान को जमकर लताड़ा भी, और उन्होंने यहां तक कह दिया कि जब तक पाकिस्तान आतंकवादियों का अड्डा बना रहेगा हम कार्रवाई करते रहेंगे। चलिए देखते हैं पाक मीडिया में क्या चर्चा चल रही है। क्योंकि भारत को अगर आप देखिए तो भारत इस खित्ते में एक बड़ा मुल्क है, और तो जब आप बड़ा मुल्क होते हैं तो आपकी जिम्मेदारियां भी ज़्यादा होती हैं। पहले तो इस बात का आप जायज़ा ले लीजिए कि पाकिस्तान भारत के ताल्लुकात ख़राब हैं क्यों। अगर 1948 से आप ऑनवर्ड्स, या 47 से, अक्टूबर 47 से ले लीजिए, तो जम्मू और कश्मीर एक वाहिद तनाज़ा है जो उस वक्त हमें नज़र आता है, लेकिन पिछले 75-76 सालों में बहुत से और भी इश्यूज ऐड हो गए हैं इस हमारे बायलैटरल रिलेशनशिप में, जो इरिटेंट्स कह लीजिए, आप इश्यूज कह लीजिए, लेकिन बुनियादी जो नुक्ता है या डिस्प्यूट है वो जम्मू और कश्मीर ही का है। उसी की वजह से हमने 48 में भी जंग लड़ी, फिर उसके बाद 65 में भी हमने जंग लड़ी। तो ये तमाम जितनी भी हमारी म्यूचुअल अदावत है या हॉस्टिलिटी है, उसका शख्साना जम्मू और कश्मीर ही है। तो मैं अपने भारत के दोस्तों से भी यही कहता हूँ कि आप भले कुछ भी कह लें, पाकिस्तान पे कुछ भी इल्ज़ामात लगा दें, जिसने आपने भी कहा दहशतगर्दी के मामलात में भी अगर पाकिस्तान को आप एक यूज़ कर लें, ये मामला ठीक नहीं हो सकते, ना ही हमारा बाहमी एतमाद कायम हो सकता है। हम हमेशा एक कदम आगे जाएंगे, फिर 2 कदम पीछे हो जाएंगे, फिर मामलात वहीं से शुरू करेंगे जहाँ से हमने शुरू किए थे। तो बेहतर यही है कि भारत जो है वो पाकिस्तान के साथ संजीदगी के साथ बैठे अक्रॉस द टेबल, और जम्मू और कश्मीर के तनाज़े को कश्मीरियों की सियासी उमंगों के मुताबिक हल करने की कोशिश करे। वरना ये रिलेशनशिप जिस तरह मैं देखता हूँ, मेरी जो असेसमेंट है उसके मुताबिक ये आगे बढ़ नहीं सकता। जो कुछ भी आप कर लें उसमें अब ये कहना कि पाकिस्तान नहीं करना चाहता या भारत नहीं करना चाहता, मेरा व्यू पॉइंट ये है कि वक्त आ गया है कि अगर हमने, जिस तरह आपने कहा कनेक्टिविटी पाकिस्तान नहीं देता भारत को, उसकी वजूहात हैं कि हम क्यों नहीं भारत को एक्सेस देते अफगानिस्तान पे। जब म्यूचुअल हॉस्टिलिटी होती है, बामी एतमाद नहीं होता। मिसाल के तौर पर आपको मैं मिसाल दूं कि अगर एक ट्रक या कंटेनर सामान लेकर आ रहा है, भारत का एक्सपोर्ट जा रही है थ्रू पाकिस्तान वागा के थ्रू, और वो
لاہور سے آتے آتے پشاور پہنچتی ہے، وہ خدا نہ خواستہ اس دوران اس کنٹینر کے ساتھ کچھ ہو جاتا ہے، کوئی قتل ہو جاتا ہے، کوئی بام ایکسپلوڈ ہو جاتا ہے، کوئی ایکسیڈنٹ ہو جاتا ہے، کچھ اور چیز ہو جاتی ہے، تو اس کے ریپرکشنز کیا ہوں گے آپ بھی جانتے ہو، میں بھی جانتا ہوں۔ تو جب تک ایک میوچل ٹرسٹ قائم نہیں ہوتا اس وقت تک اس قسم کی جو چیزیں ہیں کنیکٹیویٹی کی، ریجن انٹیگریشن کی، یہ سارے ہماری خواہشات تو ہو سکتی ہیں لیکن ان کو آپ امپلیمنٹ نہیں کر سکتے۔ نقطہ یہ ہے کہ کیا بھارت سنجیدہ ہے جموں اور کشمیر کے تنازع کو حل کرنے کے لیے؟ اگر آپ مجھ سے میری ایمانداری کی آنیسٹی سے پوچھیں تو مجھے نہیں لگتا کہ بھارت سنجیدہ ہے۔ وہ چاہتا ہے کہ جموں اور کشمیر کو اپنی ٹرمز پہ وہ ریزالو کرے، اور اس طرح ہم نے دیکھا 5 اگست 2019 کو بھارت نے یونائٹڈ نیشنز کی قراردادوں کے خلاف، شملہ ایگریمنٹ کے خلاف، لاہور ڈکلیریشن کے خلاف، آپ کچھ بھی اٹھا کے دیکھ لیجئے، اس کی خلاف ورزی کرتے ہوئے جو اقدامات اس نے لیے وہ بالکل غیر ضروری تھے ایک حساب سے۔ اور اگر بھارت کو اب بھی یہ ایک ایروگنس یا ہوبرس ہے اور اعتماد ہے کہ وہ جموں اور کشمیر کے معاملات کو اس طرح ٹھیک کر لے گا، تو دیکھتے ہیں، آئیے تو اب کشمیری خود بتائیں گے کہ انہوں نے آیا ایکسیپٹ کیا کہ نہیں کیا، اور وہ اپنی جدوجہد کو کس طرح آگے لے کر جانا چاہتے ہیں۔ لیکن سر ہم نے تو یہ دیکھا کہ وہاں پہ ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے، جس وقت 370 اور 35A ہٹایا گیا تھا تو پاکستان کی طرف سے کوئی بات نہیں کی گئی، عمران خان کی گورنمنٹ تھی اور بالکل خاموش رہے، کسی قسم کا کوئی بات یا کوئی سخت قسم کا سٹیٹمنٹ یا کچھ نہیں کیا، سوائے اس کے کہ ہاں ٹھیک ہے ہر فرائیڈے کو وہ کہتے تھے 5 منٹ کے لیے کھڑے ہو جائیں اور اس قسم کی چیزیں ہوئی، اس سے زیادہ کچھ نہیں۔ ساتھ ساتھ جو ہمارے آرمی چیف تھے پہلے باجوہ صاحب، انہوں نے بھی کہا کہ ہم 10 سے 20 سال کے لیے جو ہے یہ کشمیر ایشو کو سائڈ پہ رکھ دیں اور اس کے بعد بھارت سے باقی چیزوں میں بات کریں، چاہے وہ ٹریڈ ہو یا کچھ بھی۔ بھارت نے سر وہاں پہ جو ڈیولپمنٹ شروع کی ہے جس میں بہت سی گلف کنٹریز کا بھی ہاتھ ہے اور وہ بھی ان کی مدد کر رہے ہیں، تو وہ دیکھ کر تو یہاں کے جو ہماری سائڈ پہ جو کشمیر ہے وہاں کے لوگ بھی کہتے ہیں کہ جی ہم نے تو بھارت کے ساتھ مل جانا ہے کیونکہ وہاں پر اتنا کچھ ہو رہا ہے اور ہمارے یہاں تو جو روڈز ہیں وہ تک صحیح نہیں بنی ہوئی، تو ہم نے دیا کیا ہے اپنی سائڈ پہ کشمیریوں کو۔ اور جہاں تک آپ قرارداد کی بات کر رہے ہیں یونائٹڈ نیشن کی، تو سر اس میں تو لکھا ہے کہ پاکستان اپنا حصہ خالی کرے، اپنی فوجیں باہر نکالے، اس کے بعد ہی وہاں پر ریفرنڈم ہوگا یا اس کے بعد ہی لوگوں سے پوچھا جائے گا کہ کس کے ساتھ رہنا ہے یا کہاں جانا ہے، تو پاکستان تو فوج ہی نہیں نکالتا باہر۔ اچھا، آپ نے 2 سوال کیے، جب آپ کا دوسرا سوال ہے اس کا جواب میں پہلے دے دیتا ہوں، کیونکہ بھارت میں بھی یہ بڑا پروپیگنڈا کیا جاتا ہے کہ پاکستان نے خود اقوام متحدہ کی قراردادوں پہ عمل درآمد نہیں کیا اور وہ بھارت سے تقاضا کرتا ہے کہ پلیبسٹ وہاں پہ کروایا جائے۔ دیکھیے، جس قرارداد کا آپ ریفرنس دے رہی ہیں یہ 13 اگست 1948 کی قرارداد ہے، یونائٹڈ نیشنز کمیشن فار انڈیا اینڈ پاکستان۔ یہ یاد رہے کہ یونائٹڈ نیشن سیکیورٹی کونسل کی قرارداد نہیں ہے، یہ یونائٹڈ نیشنز کمیشن فار انڈیا اینڈ پاکستان UNCIP کی قرارداد ہے 13 اگست 1948 کی۔ اس میں بالکل آپ ٹھیک فرما رہی ہیں کہ یہ کہا گیا تھا کہ پاکستان آزاد جموں اور کشمیر سے اپنی فوجوں کو اور جو بھی ٹرائبلز وہاں تھے ان کو وہاں سے وڈرا کرے، لیکن پاکستان نے کبھی بھی اس ریزولوشن کو، اگر آپ پورا UN کا سیکیورٹی کونسل کا ریکارڈ پڑھیں، پاکستان نے کبھی بھی اس ریزولوشن کو تسلیم نہیں کیا۔ ہمارے بہت سے تحفظات تھے اس کے بارے میں، اس لیے ہم دوبارہ یونائٹڈ نیشن سیکیورٹی کونسل واپس گئے کہ جی ہمیں یہ منظور نہیں ہے، کیونکہ جو ہی ہم نے اپنی وڈرا کی تو ہمیں یہ خدشہ ہے کہ بھارت دوبارہ آزاد جموں اور کشمیر پہ قبضہ کر لے گا۔